न्यूज़ इनसाइट के साथ मैं हूं आमिर ज़िया। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब को जो है बाज़ाब्ता तौर पे चार्जशीट कर दिया गया। ये वो मुकदमा है कि जिसके असरात न सिर्फ गहरे होंगे बल्कि बहुत दूर तक जाएंगे। जनरल फैज़ के खिलाफ इस साल जो है 12 अगस्त को पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत जो है फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज़ किया गया था। ISPR के मुताबिक जनरल फैज़ पर जो इल्ज़ामात आयद किए गए हैं उनमें सर फहरिस्त सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना है और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियाँ जो है करते हुए रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मफाद को नुकसान पहुँचाना शामिल है। इसके अलावा जनरल फैज़ साहब पर इख्तियारात और सरकारी वसाइल के गलत इस्तेमाल और बाज़ अफराद को जो है नाजायज़ तौर पर नुकसान पहुँचाने के भी इल्ज़ामात हैं। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान फैज़ हमीद पर मुल्क में इंतशार और बदअमनी से मुतालिक पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलव्वस होने से मुतालिक जो एक अलहदा तफ्तीश भी जो है वो की जा रही है। ISPR का कहना है कि जी फैज़ साहब पर 9 मई के पुरतशद्दुद और बदअमनी से जुड़े वाक़यात में भी उनको जो है शामिल तफ्तीश जो है किया गया है। इन पुरतशद्दुद वाक़यात में बक़ौल ISPR के मज़मूम सियासी अनासिर की ईमा और मिली भगत भी जो है वो शामिल तफ्तीश है। ISPR के मुताबिक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान फैज़ हमीद को कानून के मुताबिक तमाम कानूनी हकूक़ जो हैं वो फराहम किए जा रहे हैं। पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि उन तमाम ममालिक में जिन्हें पाकिस्तान से दिलचस्पी है वहाँ इस मुकदमे और इसके फैसले को बगौर देखा जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान में इससे पहले कभी इतने हाई प्रोफाइल फ़ौजी अफसर का कोर्ट मार्शल नहीं हुआ। फैज़ हमीद साहब पर संगीन इल्ज़ामात की फहरिस्त जो है वो तवील है। क्या सराहियाँ की जा रही हैं कि जी 9 मई से जुड़े पुरतशद्दुद वाक़यात में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और कुछ दूसरे सिविलियंस को भी जो है मुलव्वस किया जा सकता है। अगर ऐसा होता है तो उस मुकदमे पर जो है सियासी रंग भी जो है गालिब आ जाएगा और इस बात का इम्कान रहेगा कि दुनिया के बाद ममालिक खुसूसन मगरबी ममालिक और इंसानी हकूक़ की जो तंजीमें हैं इसे मुतनाज़ा बनाने की कोशिशें करें। यह मुकदमा फ़ौज में अपने इख्तियारात को गलत इस्तेमाल करने और सियासी मामलात में मुलव्वस होने वाले अफसरान के खिलाफ जो है कार्रवाई की रीत का भी आगाज़ साबित हो सकता है। आज इसी अहम मौजू पर जहाँ हम बात करेंगे वहीं कुछ मदारिस की रजिस्ट्रेशन पे होने वाले तनाज़े का भी हम जायज़ा लेंगे, लेकिन सबसे पहले मुख्तलिफ ज़ावियों से बात करते हैं फैज़ हमीद साहब और उनके कोर्ट मार्शल पर। हमारे पहले मेहमान हैं अशतर औसाफ साहब, मारूफ कानूनदां हैं और साबिक़ अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान हैं। औसाफ साहब बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने का। ये जनरल फैज़ हमीद का जो मुकदमा एक पेचीदा मुकदमा है और उसका एक अहम पहलू ये है कि जी उन पर जो इल्ज़ाम है कि जी सिविलियन मामलात में सियासी मामलात में उन्होंने मुदाखलत की। क्या अगर उनका कोई सिविलियन साथी भी हुआ तो और वो मुलव्वस पाया गया तो उसका ट्रायल क्या होगा? उसका ट्रायल फौजी अदालत में होगा? उसको कहाँ खींच के लेके जाया जाएगा? जी देखिए, बात बहुत इतनी पेचीदा नहीं है। अभी जो केस चल रहा है जिसके ऊपर उनको चार्जशीट किया गया वो 9 मई के और ये जो मई के वाकयात हैं उसके हो रहे हैं, लेकिन भी जो मुकदमा चल रहा है उसको भी अगर आप देख लें तो उसमें उनके ऊपर जो इल्जामात हैं वो तो खैर पब्लिक इल्जामात हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में भी इसकी बाज़गश्त चलती रही। सुप्रीम कोर्ट ने अहकामात दिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को और उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन हुई। इन्वेस्टिगेशन के बाद इंक्वायरी हुई, इंक्वायरी के बाद उनका ये ट्रायल इनको कस्टडी में लिया और इसका ये इंडाइटमेंट हो गया है। याद रखिए कि जो मेजर जो प्रिंसिपल एक्यूज वगैरह का सिलसिला होता है उसके साथ जो बाकी लोग भी शामिल हैं वो भी उसके अंदर ही आएंगे और ये एक ताकि कॉन्फ्लिक्टिंग अगर ट्रायल किसी और जगह पे हो और फौजी का ट्रायल कहीं और हो, अच्छा, तो उसके अंदर कॉन्फ्लिक्ट आ सकते हैं, तो करना होता है। तो उनको भी अगर उसके अंदर शवाहिद हों कि ये आपस में मिले हुए थे या कोई कंस्पिरेसी थी या ये सारे सिलसिले थे तो फिर वो होगा। और ये वो हैं जिनको आप सिविलियन क्राइम्स कहते हैं, जो उन्होंने जो टॉप सिटी का मामला है। जो दूसरा मामला है वो सिविलियन क्राइम्स नहीं है, वो है मामला जो कि मुल्क के सालमियत के खिलाफ 80 जो आपकी फौजी तंसीबात है उनके ऊपर हमला, तोड़फोड़, आर्सन, ये सारी चीजें, वो जो है उसका नोयत डिफरेंट है और उसके अंदर वो भी इसके अंदर सारे शामिल हो सकते हैं। बट असल बात पता है क्या है जी? असल बात ये है कि ये इम्पोर्टेंस इसलिए रखता है कि उर्फ़ आम में समझा ये जाता था कि जो ताकतवर लोग हैं और जो फौजी जनरल हैं
उनको कोई हाथ नहीं लगाता। तो ये अब आ गया कि जो पॉलिटिक्स में इस तरीके से मेडल करेंगे, और आप देखेंगे एक रिवायत है, एक रिवायत की इब्तिदा है, नई रिवायत की इब्तिदा है। आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, क्योंकि मुझे याद नहीं पड़ता, क्योंकि फौज में खुद एहतसाबी के निज़ाम तो हमेशा से है। कोई हाई प्रोफाइल मेरे ख्याल में कभी मुलजिम नहीं सामने आया, नहीं, ऐसा नहीं हुआ कि जो ISI का चीफ हो। जी हाँ, क्योंकि इनको तो जिस तरीके से कहा जाता है कि ये इनको तो कोई हाथ ही नहीं लगाएगा, तो वो और हाथ भी आपने देखा किसने लगाया है, खुद ही नहीं लगाया ना, बल्कि रिवायत पड़ गई है। और साहब के जो भी मतलब है अफसर होगा उसको सोचना पड़ेगा कि मैं हमेशा उस कुर्सी पे नहीं रहूँगा, कल को जब मैं उतर जाऊँगा तो मेरे साथ भी यही हो सकता है, इसी किस्म का। तो एक तो ये एक स्टेप इन द राइट डायरेक्शन। लेकिन मुझे ये बताइए कि आम आदमी के जहन में सवाल आता है, वो कहते हैं जी फील्ड कोर्ट मार्शल के जो एक वो प्रोसीडिंग्स होती हैं और एक आम सिविलियन कोर्ट की प्रोसीडिंग्स होती हैं, उसमें क्या बुनियादी फ़र्क होता है? क्या मुलजिम के हकूक़ में कुछ कमी आ जाती है अगर उसको मिलिट्री कोर्ट में उसका ट्रायल हो रहा हो, या सिविलियन कोर्ट में हो तो उसको ज़रा कुछ ज़्यादा आसानियाँ होती हैं? क्या फ़र्क होता है? जी, उसमें कुछ यूँ है कि समझा ये जाता है कि शायद ये कोई मावराए कानून चीज है। नहीं, अगर आप मिलिट्री एक्ट को देखें, आर्मी एक्ट को देखें, नेवी एक्ट को देखें, एयरफोर्स एक्ट को देखें, तो इनके अंदर ये सारी चीजें लिखी हुई हैं, और उसके अंदर भी CRPC जो है वो लागू होगी, उसमें भी कानूनी शहादत लागू होता है। फर्क क्या है? फर्क ये है कि वहां पे आपको पूरा जजमेंट नहीं लिखना पड़ता, गिल्टी और नॉट गिल्टी लिखना होता है, यानी आपको रीजन नहीं देने होते, लेकिन आपको एविडेंस फिर भी रिकॉर्ड करना होता है। और ये भी कोई ये नहीं है कि आप उसके अंदर ये सारे सिलसिला करें। आपने देखा अमेरिका में भी जो ट्रायल्स होते हैं, क्रिमिनल ट्रायल्स, वहां पे ज्यूरी जो है वो गिल्टी या नॉट गिल्टी की बात ही करती है ना। तो ये कोई अचंभे की बात नहीं है, क्योंकि when you are being tried by your peers, जब आपका ट्रायल जो है वो जज नहीं कर रहा, आपके अपने साथी कर रहे हैं, आपके जैसे लोग कर रहे हैं, तो फिर वो इस तरीके से है। लेकिन जो इसके अंदर पहले वाले ट्रायल से और अब वाले में फर्क ये है कि रावलपिंडी बार एसोसिएशन के केस के बाद ये तय पा गया हुआ है कि मिलिट्री कोर्ट्स में भी जो ट्रायल होंगे उसके अंदर राइट ऑफ अपील भी होगा, और फिर उसके बाद जुडिशियल रिव्यू भी होगा। दुरुस्त। अच्छा, क्या ये होता है कि अगर फैज हमीद साहब पे मतलब इल्ज़ाम साबित हो जाता है, अभी तक तो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से मुलजिम ही है ना वो, अगर जुर्म साबित हो जाता है तो क्या वो किसी सिविलियन अदालत में चैलेंज कर सकते हैं कि यहाँ पर बिल्कुल हरफ आखिर होगा, या मिलिट्री जो प्रोसेस होगा वहीं पे कंप्लीट हो जाएगा? सबसे पहले तो अपील होगी जो आर्मी एक्ट के तहत है। ओके। उसके बाद जुडिशियल रिव्यू होगा, और जुडिशियल रिव्यू जो है वो, यानी जुडिशियल रिव्यू से मुराद ये है कि वो हाई कोर्ट के अंदर जा सकेंगे। और हाई कोर्ट में जो जाने की 3 वजूहात हो सकती हैं। एक, ये प्रोसीजर सही तरीके से फॉलो नहीं किया गया, प्रोसीजरल इन्फर्मिटी है। नंबर 2, मैलस और मैलाफीडे है, और यानी उनको किसी इंतकामी कार्रवाई के तहत ये किया गया है। और तीसरा कि कानून का इतलाक गलत किया गया है। तो ये 3 वजूहात हैं जिनकी बुनियाद के ऊपर जो है। क्विकली अगर मुझे एक और, आपने कुछ तस्करा किया था 9 मई के वाक़यात से, मतलब ज़ाहिर कि जोड़ा गया उस वाक़यात से, और वो एक बहुत ही मतलब सीरियस चार्जेस हैं। अच्छा, उसमें अगर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को भी मुलव्विस कर दिया जाता है और फिर उन पे ज़ाहिर है कि फौजी, जैसे आप फरमा रहे कि मुकदमा चलेगा, उसके क्या असरात मतलब है कि ज़ाहिर है कि एक तो हमारे यहाँ हम देखते हैं कि जो सिविल राइट्स ग्रुप हैं इस पर इतराज़ करते हैं, लेकिन फिर ये एक आलमी नौइयत का भी मामला बन सकता है, क्योंकि जब भी कोई हाई प्रोफाइल एक और कैदी अगर आ जाए उस पर मुकदमा फौजी अदालत में हो, तो आप समझते हैं कि बैरूनी दुनिया से कोई प्रेशर होगा पाकिस्तान पे, एक बिला वजह का एक इशू बन रहा होगा, जो दबाव आ सकता है? जी, हम लोग जो है हम लोग अपने इमेज जो है उसको बाहर बनाने की कोई कोशिश नहीं करते। हम कोई ऐसी बात नहीं करते जिससे लोगों को पता चले कि हमारे मुल्क के अंदर उस तरह की बातें नहीं है जिस तरह बर्मा में या ऐसे ममालिक में होती हैं। आपके सामने
ICJ में मामला गया था ना जनाब, उसका हिंदुस्तान लेके गया था, तो हिंदुस्तान को ने वही सारी बातें की थी जो कि आज की दुनिया में, यहाँ पाकिस्तान में इन चीजों को क्रिटिसाइज करते हुए होता है। तो आदमी अदालत में क्या फैसला किया, उन्होंने ये कहा, बहुत ज़्यादा मतलब हमें अपने उसका परवाह नहीं करनी चाहिए। बकौल आपके इश्तर साहब बहुत शुक्रिया। मुझे कान में कहा जा रहा है कि सेगमेंट का वक्त खत्म हो रहा है। नाज़रीन एक वक्फा लेते हैं, जब दोबारा हाजिर होंगे तो इसी मौजू पे हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में नाज़रीन एक मरतबा फिर खुश आमदीद। हमारे साथ मौजूद हैं आबिद ज़ुबैरी साहब, किसी तारुफ के मुताज नहीं, मारूफ कानूनदा हैं, वकील हैं। आबिद ज़ुबैरी साहब बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने का। वक्फे से पहले अशतर औसाफ साहब से हमने इस केस के मुख्तलिफ पहलुओं पर बात की। मुझे बताइएगा कि ISPR के मुताबिक फैज़ हमीद साहब जो हैं उनके ऊपर 9 मई से जो जुड़े हुए वाक़यात हैं उसके भी इल्ज़ामात हैं। अच्छा, इसको बहुत सारे लोग जोड़ रहे हैं कि गालिबन जो है इसके ज़रिए जो है इमरान खान साहब जो हैं उनको भी इस मुकदमे में मुलव्विस किया जा सकता है, दीगर सिविलियंस को किया जा सकता है। क्या कहेंगे, क्या उन पर भी फौजी अदालत में ही मुकदमा चलेगा? आपकी क्या राय है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मिर्ज़ा साहब। देखिए, नहीं, इस वक्त जब अभी क्योंकि एक जजमेंट आई हुई है सुप्रीम कोर्ट की मिलिट्री कोर्ट्स के केस पे, उसमें सेक्शन 21D को सुप्रीम कोर्ट ने अक्सरियती फैसले से कलअदम करार दे दिया था, जिसके मुताबिक सिविलियंस जो हैं और शहरियों, आम शहरी का केस फौजी अदालत में नहीं चल सकता, क्योंकि जो जनरल फैज़ हमीद साहब हैं ये रिटायर्ड जनरल हैं, तो इनको उन्होंने चार्ज किया, इनका कोर्ट मार्शल वो कर रहे हैं, उन पे इल्ज़ामात हैं, उनको साबित करना होगा। और अब इसकी जो ये केस है फौजी अदालतों का, उसकी अपील भी चलनी शुरू हो गई है, इंट्रा कोर्ट अपील, और उसमें वो कल उनके जो फेडरेशन के और इन लोगों के वकीलात हैं उन्होंने आर्ग्यू करना शुरू कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट, आज ख्वाजा हारिस साहब बीमार हो गए थे तो केस अब परसों पे चला गया। तो जब तक ये कोर्ट है उस वक्त तक तो सिविलियन का ट्रायल नहीं हो सकता, और उसके बाद भी प्रोसीजर क्या होगा, किस तरह से सिविलियन का ट्रायल फौजी अदालत में हो सकता है, उसके अपने एक लवाजमात थे। इवन जब 21D कानून का हिस्सा था, आर्मी एक्ट का हिस्सा था, तो उसके अंदर ये होता था कि पहले वो चार्ज होना चाहिए बिफोर आम अदालत के, फिर वहां से उसकी कस्टडी फौजी आके ले सकते थे। एक प्रोसीजर प्रोवाइडेड था आर्मी एक्ट के अंदर और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड में। जब तक वो लॉ है उस वक्त तक तो नहीं हो सकता, लेकिन अभी पहले वो तो साबित करें और उसके बाद देखते हैं उनकी अपील का तरीका होगा, और फिर वो कोई भी मिलिट्री कोर्ट से जो भी हो उसकी अपील आपको पता है। आपके कहने का मकसद ये कि पहले जो है फैज़ हमीद साहब का केस जो है वो कंक्लूड होगा, और फैज़ हमीद साहब इस मुकदमे के दौरान अगर पता चलता है कि जी उनके कोई सिविलियन सहूलतकार भी थे, उनका मामला बाद में उठाया जाएगा, मैं ये समझूं? नहीं, मैं कैसे कह सकता हूँ कि उनके सहूलतकार थे। पहले तो देखिए उस केस की हमें तो नहीं मालूम कि उस केस का वो आई थिंक पब्लिक हियरिंग तो होगी नहीं, तो उसके जो और उसका पता पूरी एविडेंस वगैरह पर नहीं, वो मंजर आम पे आता है, और उसके बाद किस तरह से वो चार्ज करेंगे और किस तरह से, देखिए जो भी आम शहरी का मुकदमा जो होता है वो पहले उसके खिलाफ FIR दर्ज होती है। कोई भी मुकदमा, 9 मई का मुकदमा हो, कोई भी मुकदमा हो, वो FIR दर्ज होती है। अगर टेररिज्म एक्ट के अंदर तो एंटी टेररिज्म कोर्ट्स में केस जाता है, वहां जब वो चार्ज हो जाते हैं, हमारा मुद्दा ये है और यही सुप्रीम कोर्ट ने होल्ड किया था, जब तक वो चार्ज नहीं हो जाते, क्योंकि एक्यूज्ड आदमी उसी वक्त बनता है जब उसको चार्ज कर दिया जाता है, उसके बाद वो आगे। हमारे यहाँ तो मतलब चैनल्स के ऊपर सब लोग जो हैं वो तो उन्होंने मुकदमा चलवा भी दिया और इल्ज़ाम आयद भी करवा दिया। अच्छा, इसमें एक और मैं मफरूज़े पे ही बात हो रही है, क्योंकि बहुत हाई प्रोफाइल केस है, इतना बड़ा केस कभी आया नहीं कम से कम कोर्ट मार्शल की सतह पर। क्या अगर ही की बात हो रही है कि फैज़ हमीद इमरान खान के खिलाफ कोई गवाही दे देते हैं, तो क्या फिर सिविलियन कोर्ट में उस पर मुकदमा चलेगा इमरान पे? अगर जैसा कि आप फरमा रहे हैं कि आज के कानून के तहत मिलिट्री कोर्ट में नहीं। देखिए, मैं एक आपको बात बताता चलूं, को एक्यूज जो होता है, अगर को एक्यूज है मतलब कि वो इमरान खान को किसी XYZ आदमी को वो आके एक्यूज कर देते हैं कि जी मैं उनका सहूलतकार था, या हम दोनों ने मिलकर कॉन्स्पिरेसी की और इसके तहत हमने ये सारा एक्शन लिया। एक को एक्यूज की एविडेंस जो होती है उसको इंडिपेंडेंट कोरोबोरेशन की जरूरत होती है। आपको याद होगा शहीद भुट्टो साहब के केस में भी यही इशू था, और उसमें यह था कि वो जो को एक्यूज ने आके जब उन पर इल्जाम दिया तो माइनॉरिटी जजमेंट थी, जो अब आपको पता है उस जजमेंट को रिव्यू भी कर दिया गया एक तरह से, और कहा कि वो फैसला गलत था। उसमें आप को एक्यूज के बेसिस पे किसी और एक्यूज को नहीं सजा दे सकते जब तक इंडिपेंडेंट कोरोबोरेशन नहीं हो। ये एविडेंस एक्ट के और कानून शहादत की रिक्वायरमेंट्स हैं जो हमारा कानून इस वक्त तक कहता है।
تو اگر وہ کہہ بھی دیتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ عمران خان صاحب کے اوپر الزام ثابت ہو جائے گا. انڈیپینڈنٹلی ان کو کورابوریٹ کرانا پڑے گا کہ یہ جو فیض حمید صاحب کہہ رہے ہیں اور کیوں کہہ رہے ہیں, اور اس کے حساب سے وہ صحیح کہہ رہے ہیں یا نہیں. اس کا ایویڈنس کی اپنی ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں, اس کے بغیر ایک آدمی کو ساتھ دیکھیے. آپ یاد رکھیے عامر کہ جو برڈن جو ہوتا ہے یعنی بارے ثبوت جو ہوتا ہے وہ پروسیکیوشن پہ ہوتا ہے. اس کو بیونڈ آل ریزنیبل ڈاؤٹ ثابت کرنا ہوتا ہے کہ یہ جو ملزم ہے اس نے یہ جرم کیا, تو یہ ان پہ ہوتا ہے. درست. اچھا, کیا اثرات کیا دیکھ رہے ہیں اس مقدمے کے؟ اتنا ہائی پروفائل کیس شاید ہی, مطلب کیس سے مراد کورٹ مارشل کیس جو ہے کبھی سامنے نہیں آیا. ٹھیک ہے, خود سابق نظام ہے, فوج میں افسران کا ٹرائل بھی ہوا, سزا بھی ہوئی, لیکن ایک ISI فارمر ISI چیف کا, کور کمانڈر کا میرے خیال میں اس سے پہلے مثال نہیں ملتی. کیا اثرات دیکھ رہے ہیں مجموعی طور پہ اس مقدمے کے ہماری اس کے اوپر؟ جی, کاش یہ جو مقدمے ہوتے یہ 1958 سے شروع ہوتے جب پہلا مارشل لاء لگا اور ہمارے آئین کے خلاف مارشل لاء لگائے گئے. کاش ان جرنیلوں کی جو ان میں شامل تھے ان کو بھی اس طرح سے کر دیا جاتا. اونلی جنرل جس کا آپ نے کیس دیکھا وہ مرحوم جنرل مشرف تھے, اور اس پہ انہوں نے ہولڈ کیا کہ انہوں نے آرٹیکل 6 کے انہوں نے وائلیشن کی اور وہ ہائی ٹریزن کے مرتکب پائے گئے. لیکن ان کا انتقال ہو گیا. ہائی کورٹ کے فیصلے کو لاہور ہائی کورٹ نے سیٹ اسائڈ کر دیا. جو اس وقت پچھلے جو چیف جسٹس صاحب تھے انہوں نے اس کو سیٹ اسائڈ کیا اور ان کی ججمنٹ کو بحال کیا. تو وہ بھی ایک کیس تھا, آپ نے دیکھا اس سے پہلے وہ یہ تو ISI کے چیف تھے, وہ تو چیف آف آرمی اسٹاف تھے, پریزیڈنٹ آف پاکستان تھے جن کے خلاف یہ کیس تھا. تو اس سے پہلے بھی کیس چل چکا ہے. سویلین کورٹ میں ہوا تھا نا, متنازع فیصلہ تھا, تو بہت سارے لوگ خوش نہیں تھے. نہیں, آپ کو یاد ہوگا, میں کورٹ مارشل کی بات کروں, کورٹ مارشل کبھی نہیں ہوا. آپ کو بات کر رہا ہوں کہ وہ بھی ایک اسپیشل کورٹ بنا تھا. ہائی ٹریزن کا کیس تھا آرٹیکل 6 کا. سر وہ بڑا سیریس کیس ہوتا ہے, اور یہ کورٹ مارشل ہو رہا ہے. ہمیں نہیں معلوم ان کے اندر کیا ایویڈنس آئے گی, کس طرح سے آئے گی, اس کا ان کا کیا بارے ثبوت ہوتا ہے. ہمیں تو کچھ نہیں معلوم. ہمیں جو آپ کو معلوم ہی نہیں ہوگا کہ ان کے خلاف کیا ثبوت آئے, کیا ایویڈنس ہوئی, کیا آرگیومنٹس ہوئے, اور جو آرمی پرسنل بیٹھے ہیں وہ کیا سزا, وہ آرڈر آ جائے گا اس آرڈر کے اندر, اس سے ہمیں پتہ لگے گا. لیکن صحیح بات ہے, ایک بڑے آفیسر کا ایک ہو رہا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو آدمی آئین و قانون کو توڑتا ہے اس کو اس کے حساب سے سزا اس کی ایک نئی ریت ہے, اور ظاہر کوئی بھی جو ہے ابو دا لاء نہیں ہے. بہت بہت شکریہ عابد زبیری صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے مہمان کی جانب. بریگیڈیئر حارث نواز صاحب معروف جو ہیں دفاعی تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا معاملات ہیں. بہت شکریہ حارث صاحب. ایک بڑا سوال جو میرے ذہن میں ہے وہ یہ کہ جی سویلین کورٹس میں آپ کو معصوم تصور کیا جاتا ہے کہ جب تک آپ پر جو ہے جرم ثابت نہیں ہو جاتا. فوجی عدالتوں میں کیا معاملہ ہوتا ہے؟ کیونکہ جو میری اطلاعات ہیں وہاں پہ تو بھی تحقیقات ہوتی ہے, اس کے بعد پھر کورٹ مارشل جو ہے ہوتا ہے, اور تحقیقات جب ہو جاتی ہے اس کا مطلب یہی ہے کہ جی آپ کے پاس اتنے شواہد آ گئے ہیں کہ آپ کورٹ مارشل جو ہے اس کا شروع کر سکیں شخص کا. جی دیکھیں, بالکل آپ کی ٹھیک بات ہے. فوج میں خاص طور پہ سینئر آفیسر, آئی وڈ سے سپاہی سے لے کے ہر ایک کی پہلے کورٹ آف انکوائری ہوتی ہے, پھر اس کے بعد سمری آف ایویڈنس ریکارڈ ہوتی ہے, دین اٹ از پرووڈ اور ناٹ پرووڈ. پروو ہو گیا جب چارج شیٹ بنتی ہے, اس کا مطلب کہ اٹ از جو ہے sufficient prosecution actionable evidence is available to charge and take further action. جب آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں ایف ٹی سی میں, ابھی آج یہ جو چارج شیٹ بنی ہے پیش ہوئی, مینس کہ آپ کے پاس sufficient prosecution actionable evidence موجود ہے, اور تبھی آپ کو یہ چارج لگائی گئی اور اب آپ کا کورٹ مارشل ہوگا. درست. اس میں تمام چیزیں چیک کی جاتی ہیں, کیونکہ دیکھیں اس میں آپ کے ساتھ ضروری ہوتی ہے کہ ٹیم وہ جو آپ کے ساتھ ہوتی ہے, جو یہ لا کی جیک برانچ کی ٹیم ہوتی ہے, وہ اس کو بڑے اچھے طریقے سے دیکھتی ہے کہ وہ اس میں کون سی چیز کمی ہے, کون سی نہیں ہے, ایویڈنس دیکھتی ہے پروسیکیوشن, اور اس کے بعد یہ بنایا جاتا ہے. حاج صاحب یہ بتائیے کہ اس سے پہلے مجھے یاد نہیں پڑتا کہ کوئی اتنا ہائی پروفائل کیس جو ہے کورٹ مارشل کے اس میں آیا ہو, عدالت میں آیا ہو, اس کے فوج پہ کیا اثرات ہوں گے, اور یہ کیا کوئی نئی روایت پڑ رہی ہے پاک فوج کے اندر, اور کیا آنے والے جو اور افسران ہیں ان کے اوپر دباؤ میں اضافہ ہوگا کہ جناب آپ کو ود ان لائنز کھیلنا ہے؟ جی عامر, دیکھیں بات یہ کہ فوج میں سیلف اکاؤنٹیبلٹی بہت سخت ہے, اور بڑا کڑا یہ ہمارا احتساب ہوتا ہے. آپ کے سامنے 3 اسٹار جنرل کو, جاوید کو اگر آپ کو یاد ہو 14 سال کے قید ہوئی, ایک بریگیڈیئر کو موت ہوئی, اور یہ آن گوئنگ پروسیس ہے, اس سے پہلے بھی ہوتے رہے ہیں. اس لیے اس میں بیسیکلی یہ ہے کہ وہ بھی کور کمانڈر اور بہت امپورٹنٹ پارٹ میں رہے تھے جنرل جاوید, لیکن یہ کیونکہ ڈی جی ISI بھی رہے تھے, ڈی جی سی بھی رہے تھے, پھر کور کمانڈر بھی تھے, بڑی ایکسٹینسو انوالو رہے تھے, جس کی وجہ سے یہ ان کے یہ اوور ایکسیڈ کر کے اپنی پاورز کو سروس میں بھی
اور ریٹائرمنٹ کے بعد پاکستان سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کہ جی آپ کسی سیاسی سرگرمی حصہ نہیں لے سکتے، وہ انہوں نے بہت ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کیا ٹو این ایکسٹینٹ کہ انہوں نے یہ کہا کہ یہ بھی پروو ہو چکا ہے کہ یہ ڈائریکٹ انسٹرکشن اور آرڈر لے رہے تھے بانی پی ٹی اے سے اور ان کے اور جو بانی پی ٹی اے کے لیڈر ساتھ تھے ان کے ساتھ مل کے. تو دس اسپیکس کہ کافی حد تک یہ بھی پروف ہو چکا ہے کہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ فوج میں چیک اینڈ بیلنسز، جہاں پہ آپ نے بالکل درست فرمایا کہ خود احتسابی کا نظام بہت مضبوط ہے فوج میں، قابل فخر بھی ہے، تو وہاں چیک اینڈ بیلنسز کا نظام بھی ہے کہ جہاں پہ کوئی کتنا ہی بڑا افسر ہو کہیں نہ کہیں اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہوتی ہے، اس کے اوپر نظر رکھی جا رہی ہوتی ہے. تو کیا فیض حمید صاحب پہ نظر نہیں رکھی گئی تھی؟ اور کیا ان کے اوپر بھی افسران تھے، چیف آف دا آرمی سٹاف تھے اس وقت کے، ان کے نیچے ان کے ماتحت لوگ تھے، ان کے ساتھ کے لوگ، کیسے ایک سسٹم سے یہ نکل گئے کہ سسٹم کو اندازہ نہیں ہوا کہ اتنا زیادہ اس پہ یہ لیوریج لے رہے ہیں؟ جی نہیں، دیکھیں جب یہ سروس میں تھے ٹاپ سٹی کا آپ کے سامنے ہے، یہ ساری رپورٹس ہو رہی ہوتی ہیں، اینڈ دین جب وہ آپس میں کولیٹ کرتے ہیں، آپس میں ملاتے ہیں خبروں کو، اور اس کے بعد جب پروف چیزیں ہو جاتی ہیں، دین دیکھو یہ اتنے سینئر آفیسر جونیئر کبھی بھی اننیسیسری آپ نے ہاف ہارٹیڈ اٹیمپٹ نہیں کی جاتی. جب یہ سروس ریٹائر ہوئے ایون دین ان کو مانیٹر کیا گیا، so they might have been told also to please refrain، لیکن وہ کیونکہ اس وقت آپ کو پتہ ہی wanted to come in power، اور وہ ڈائریکٹ، اور اس میں ڈاکومنٹری ایویڈنس، ویڈیو کلپس، آڈیو کلپس آپ کی نہیں، وہ تو بالکل ثابت ہو گیا نا کہ ایک شفاف تحقیقات ہوئی اور جناب ان کو ڈریگ نیٹ جو تھا ان کے گرد پھیلایا گیا. میرا سوال تھا کہ جو دیگر لوگ ہیں جن کے انڈر دا واچ یہ چیز ہو رہی تھی، جب فیض صاحب ایکٹیو ہوں گے اس زمانے میں، ظاہر ان کے بھی افسر ہوں گے نا، چیف آف دا آرمی سٹاف تھے اور لوگ تھے، کیا آپ کے خیال میں تحقیقات کا دائرہ پھیل سکتا ہے، بڑھ سکتا ہے، ان کو بھی انوالو کیا جا سکتا ہے کہ جی آپ کے ماتحت یہ صاحب یہ کر رہے تھے، آپ کے ساتھی جو تھے یہ کام کر رہے تھے؟ جی دیکھیں ڈی جی آئی ایک قسم کی سیمی جو ہے نا آٹونس ہے، اس میں وہ خود اپنی آرگنائزیشن میں ذمہ دار ہوتے ہیں، ڈی جی سی بھی رہے ہیں، ڈی جی سی اب تو سارے لوگ یہ ان کو کنٹرول کر رہے ہیں، تو اس لیے یہ لمیٹڈ یہیں پر رہے گا. ہی واز دا موسٹ سینئر آفیسر، اور ان کی آرگنائزیشن میں جو لوگ نیچے ان کے انسٹرکشن غلط پاس کیے ٹاپ سٹی میں، اور ایون سیاسی سرگرمی میں آپ نے دیکھا ہوگا 2-3 بریگیڈیئرز کے نام لیے تھے، کرنلز کے نام لیے تھے، تو وہ سب اب اس میں شامل ہوں گے. دبا کی سٹاپ سیٹ فیض حمید، آگے پیچھے کہیں نہیں جانا. اچھا میرا آخری سوال ہے سیگمنٹ کا کہ بین الاقوامی سطح پر آپ کے خیال میں اس مقدمے کو کیسے دیکھا جائے گا؟ خصوصاً آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان آرمی کے حوالے سے جو دشمن ممالک ہیں یا جو ہمارے اتنے دوست نہیں ہیں، ایک بڑے عرصے سے منظم پروپیگنڈا کرتے آ رہے ہیں، اور کیا یہ مقدمہ جو ہے پاکستان آرمی کے خلاف کے لیے ان کے ہاتھ میں ایک نیا ہتھیار نہیں فراہم کر دے گا کہ جی دیکھیں اتنے حساس پوزیشن پر یہ کچھ ہوتا رہا اور پتہ نہیں چلا؟ جی اسی لیے نہیں پتہ چلا تو یہ سب کچھ ہوا، اور سیلف اکاؤنٹیبلٹی یہی ہے کہ جب آپ کو سروس میں شور کی ایڈمونش کیا ہوگا، بتایا وہ ڈونٹ آپ یہ کر رہے ہیں، آپ مت کریں، دیٹ از اب پھر پی ٹی اے کے لیڈرز انوالو تھے کیونکہ یہ ان کے ساتھ ڈی جی آئی تھی، جو ہوتے ہیں وہ زیادہ پی ایم کے ساتھ ہی ہوتے ہیں، تو وہ بھی اس سے چل رہا تھا. دیٹس وائی ہی واز شفٹڈ ٹو کور کمانڈر، پھر وہاں سے ان کو بھاولپور لے جایا گیا. تو یہ چیزیں ساری ہو رہی ہوتی ہیں، دیٹ از ہاؤ الٹیمیٹلی فرق نہیں پڑے گا. ظاہر ہے کہ جو ہمارے دشمن ممالک ہیں وہ تو ویسے بھی پروپیگنڈا کرتے رہیں گے، لیکن ہمیں اپنے فوج کا جو خود احتسابی کا نظام ہے وہ جاری رہنا چاہیے. بہت شکریہ حارث نواز صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، ایک وقفے کے بعد جب دوبارہ حاضر ہوتے ہیں ایک بہت ہی اہم موضوع، اور وہ بھی سلگتا ہوئی موضوع ہے، اس ملک میں ہر چیز سلگنے لگتی ہے، بڑی عجیب بات ہے، وہ یہ کہ جی مدارس کی وہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ رجسٹریشن کے اوپر جو ہے نا اتفاقی ہے، اور اس کے اوپر مولانا فضل الرحمان صاحب ہم ٹھوک کر سامنے آ گئے ہیں، اور حکومت جو ہے اس کا اپنا بیانیہ ہے. کیوں ہو رہا ہے یہ سب کچھ؟ ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں وقفے کے بعد. جناب ایک اور اہم موضوع پہ گفتگو کرتے ہیں جو آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ شہ سرخیوں میں ہیں. ہم سمجھتے تھے، عام پاکستانی سمجھتا تھا کہ جی مدارس کی جو رجسٹریشن کا معاملہ ہے وہ تو طے ہو گیا، اس پر اب کوئی جھگڑا نہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے اس پہ بہت سارے جو ہیں تحفظات ہیں، اور وہ الزام لگانے کہ جی حکومت نے جو ہے جو وعدے کیے تھے ان کو پورا نہیں کیا. معاملہ ہے کیا ماجرا ہے؟ کیا چیز جو ہے کہتے ہیں نا بون آف کنٹینشن بن گئی؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں علامہ طاہر محمود اشرفی صاحب، سربراہ پاکستان علماء کونسل ہیں، اور یہ ایک بالکل دوسرا نقطہ نظر لے کر جو ہے عوام کے سامنے
آ رہے ہیں, ان سے فون پہ ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ طاہر صاحب, آپ اپنا قیمتی وقت دے رہے ہیں. یہ بتائیے کہ مدارس کی رجسٹریشن کے معاملے پر ایک دم بھی کس قسم کا تنازع کھڑا ہو گیا, اور حکومت اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے موقف میں کیا بنیادی فرق ہے؟ یہ تو ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ جی اختلاف ہے, لیکن ایک لوگ ڈیفائن نہیں کر رہے اس چیز کو کہ جی کس چیز پر ہے, کیوں ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. عامر بھائی, بڑا مختصر سا ایک جملے کا معاملہ ہے کہ ایک معاہدہ ہوا 2019 میں, ہمارے مطالبے پر ہوا, تمام مدارس کی تنظیمیں متفق تھی جی کہ جو مدارس کا نظام ہے یہ منسلک ہونا چاہیے وزارت تعلیم کے ساتھ. اور دوسرا ہمارا مطالبہ تھا کہ 5 بورڈ تھے تو یہ جو ہے نئے بورڈ بھی اس کی اجازت دی جائے. 2019 میں یہ چیزیں طے ہو گئی, ایک معاہدہ ہو گیا, اس معاہدے کے اوپر مفتی تقی عثمانی صاحب, مفتی منیب الرحمان صاحب, یہ اتحاد تنظیمات مدارس جو ہیں ان کے دستخط ہو گئے, اور یہ طے ہوا کہ تمام نظام جو ہے وہ وزارت تعلیم سے منسلک ہوگا مدارس کا. اور یہ 2019 سے اب تک چلتا آیا. اب 26ویں ترمیم کے اندر جو ہے وہ مولانا صاحب نے کوئی اس نظام کے برعکس کہیں قانون سازی کا جو ہے, بلکہ اگر آپ اس کو یہ کہیں کہ مولانا نے کہا کہ نہیں دوبارہ اس کو سوسائٹی ایکٹ اور وزارت صنعت کے ساتھ مدرسے کو جوڑا جائے. اب ہم یہ کہتے ہیں کہ 18,600 مدارس جو ہیں وہ اب تک ڈائریکٹر جنرل ریلیجیس ایجوکیشن کے ساتھ اپنے آپ کو رجسٹرڈ کرا چکے ہیں. لاکھوں طلباء ان سے منسلک ہیں. مولانا صاحب کے اگر وفاق المدارس کو ہم دیکھیں یا جتنے بھی ہیں تو جو ابھی تک عدد تو کسی کے سامنے نہیں ہے, فضا میں ہر کوئی بات کرتا ہے, لیکن ہمارے پاس تو عدد موجود ہے 18,600. لہذا اس کو ان لاکھوں طلباء کے مستقبل سے نہ کھیلا جائے, اور ویسے بھی مدرسے کا تعلق تعلیم سے ہے اور اس کو وزارت تعلیم سے منسلک ہونا چاہیے. یہ تو ایسا ہی مطالبہ ہے کہ کل آپ کہیں کہ ہمارے جو ٹی وی چینل ہیں, اخبارات ہیں, ان کو وزارت زراعت یا وزارت داخلہ سے منسلک کر دیں, ہم نے وزارت اطلاعات سے نہیں ہونا ہے. تو کوئی بہرحال ہمارا اس سے جھگڑا نہیں ہے. ہم تو کہتے ہیں, مولانا صاحب کہتے ہیں وزارت صنعت سے کرنا ہے, وزارت صنعت کے ساتھ کر دیں. وزارت دفاع کے ساتھ وہ چاہتے ہیں ان کے مدرسے وزارت دفاع کے ساتھ کرتے ہیں, زراعت کے ساتھ کہتے ہیں اس کے ساتھ کر دیں. لیکن ہمارے جو مدارس ہیں, دیکھیں منطقی طور پہ آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ مدارس کو ظاہر سمجھ میں آتا ہے بالکل کہ جی وزارت تعلیم کے ساتھ ہونا چاہیے. تو مولانا فضل الرحمان کیوں کہا ہے کہ جی اس کو وزارت صنعت, اور جو پرانا نظام ہے غالباً ڈپٹی کمشنر صاحب جو ہیں وہ اس کی رجسٹریشن کر دیا کرتے تھے, اس چیز پہ اصرار کریں؟ ان کو کیا تحفظات کے اعتراض کیا ہے موجودہ سسٹم پہ جو بقول آپ کے کنسنسس ہے جس پہ اتفاق رائے ہے؟ دیکھیے, اگر ان کو کوئی اعتراض تھا تو وہ اس وقت معاہدہ نہ کرتے. اتحاد تنظیمات مدارس نے معاہدہ کیا ہے, اور یہ اتحاد تنظیمات مدارس کا جو معاہدہ ہے اس پہ دستخط میں نے تو نہیں کیے ہوئے, اس پہ دستخط تو مفتی تقی صاحب نے کیے ہیں, قاری حنیف جلندری صاحب نے کیے ہیں, مفتی منیب صاحب نے کیے ہیں, ساجد میر صاحب نے کیے ہیں, افضل حیدری صاحب نے کیے ہیں, ان سب نے کیے ہیں. اب تو یہ آپ ان سے پوچھیں ان کو کیا مسئلہ ہے. بھائی ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. ہم کہتے ہیں, مولانا صاحب کہتے ہیں ہمارے مدرسے کو جو ان کے مدارس ہیں ان کی رجسٹریشن جس سے چاہیں اس سے کر دیں. پاکستان میں کوئی ادارے کے ساتھ چاہتے ہیں ادھر کر دیں, اگر وہ ملک میں دو نظام تو نہیں چل سکتے. میں خطہ کلامی کروں, ملک میں ظاہر 2 نظام تو نہیں چل سکتے, ایک ہی نظام ہوگا مدارس کو ایڈمنسٹریشن اس کی انتظامی امور کو دیکھنے کا. تو کیا وجہ ہے مولانا کا جو الزام ہے کہ جی حکومت نے وعدہ کیا تھا, پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ نے, اور پھر بل بھی جو ہے آپ لوگوں نے منظور کروا دی قومی اسمبلی میں, سینٹ میں, اس کے بعد جو سیکنڈ تھاٹس آئیں وہ کیوں آئیں, اور پھر کس چیز کا خدشہ ہوا کہ جی نہیں ہمیں پرانے ہی نظام سے سٹک کرنا ہے؟ تو کچھ حکومت کا بھی تو قصور ہے نا اس معاملے میں کہ آپ نے مولانا سے وعدہ کیا اور پھر اس وعدے کو پورا نہیں کیا. جی دیکھیے, یہ تو جنہوں نے وعدہ کیا وہ جواب دیں, اور مولانا کا حق ہے وہ ان سے جواب لیں. ہماری تو یہ گزارش ہے کہ جی مولانا کا جو الحاق ہے وہ آپ چاہے کابل میں کر دیں, چاہے چین میں کر دیں, جہاں مرضی کریں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. جو ہمارے 18,600 مدارس ہیں ان کا جو الحاق وزارت تعلیم کے ساتھ ہے وہی رہنا چاہیے. اور نمبر 2, جو ڈی جی آر ای آفس ہے جو وزارت تعلیم کے ساتھ سسٹم بنا ہے وہ چلتا رہنا چاہیے. ہمیں بھی بعض چیزوں پہ جو ہے وہ اعتراضات ہیں, بعض مشکلات ہیں,
बैंक अकाउंट के हवाले से, बाकी चीजों के हवाले से, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि मैं तालीम का मामला जो है वो सनत में ले जाऊं या तालीम का मामला ज़राअत में ले जाऊं। ये मौलाना और हुकूमत का मामला है, वो दोनों बैठे अपना मसला। मेरा आखिरी सवाल आपसे कि क्या मौलाना को, जैसे आप लोगों ने अपना एक इजलास बुलाया, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, किसी सतह पर आप लोग इंगेज कर रहे हैं मौलाना को बरह रास्त कि जनाब ये इख्तलाफी मसला नहीं है, इस मुल्क में और बड़े बड़े मसले हैं, एक नया जिन ना खोल दें हम? जी देखिए, मौलाना का सबसे पहले मामला तो ये था कि वो तो हमारा वजूद तस्लीम करने को तैयार नहीं थे। अब शुक्र है कल उन्होंने मान लिया कि हम भी कोई वजूद रखते हैं, हमारा भी कोई मदारिस हैं, हमारा भी कोई ताल्लुक है, अल्लाह उनको खुश रखे। हम तो तैयार है भाई, मसला ही कोई नहीं, मसला मौलाना और हुकूमत का है, हमारा और मौलाना का नहीं है। हम तो कहते हैं कि भाई मौलाना जिससे चाहते हैं मौलाना का उससे इल्हाक कर दें, लेकिन एक अकली बात है, दलील की बात है कि आपने एक मुतालबा 1835 में ये एक्ट आया था, उस वक्त से कह रहे थे कि मदारस को मुंसलिक करें वजारत तालीम से, वो माना गया। 5 साल आप खामोश रहे, अब 5 साल के बाद आप कहते हैं नहीं इसको चेंज कर दें। तो यानी इसका मतलब है अगर अगली इलेक्शन में 4-5 सीटें हमारे पास आ जाएं तो हम कहेंगे उसको चेंज कर दें। तो ये लाखों तलबा के मुस्तकबिल बहुत बहुत शुक्रिया ताहिर महमूद अशरफी साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, आपने बात सुनी ताहिर अशरफी साहब के कि मसला तो कोई भी नहीं है, और मसला उलमा के दरमियान नहीं, उनके दरमियान ये जो तासुर दिए जा रहे हैं कि जी उलमा के दरमियान कोई तफरीक है, वो नहीं है। बात जो है हुकूमत और मौलाना फजल रहमान साहब के दरमियान है, और हो सकता है इसके कुछ और भी पहलू हों जिससे मैं और आप जो है लाइल्म हों। बाज़ औक़ात गुस्सा किसी चीज़ पर उतारा जाता है और असल गुस्से की वजह कोई और होती है। आमिर ज़िया को अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफिज़।